अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं असद अली। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लेट्स गो। सल्तनत उस्मानिया, जिससे शायद हमारी नई जनरेशन ज़्यादा वाकिफ़ न हो। ये मुसलमानों की सबसे मजबूत और सबसे ज़्यादा अरसे तक कायम रहने वाली सल्तनत थी। इसकी हदूद 3 बर्रे आज़मों पर फैली हुई थी। खुदा ने इस सल्तनत को एक के बाद एक ऐसे काबिल और अजीम फरमा रवाओं से नवाजा कि जिन्होंने इसकी शान व शौकत को उरूज तक पहुंचा दिया था। आइए शुरुआत करते हैं सल्तनत उस्मानिया के पहले अमीर उस्मान गाजी से। उस्मानियों के आबाओ अजदाद दरअसल कुर्दिस्तान में बसने वाले चरवाहे थे। जब चंगेज़ खान ने इनके इलाकों पर हमले किए तो ये वहाँ से मुंतकिल होकर अर्तगरल नामी शख्स की क़यादत में मौजूदा तुर्की के इलाके अनातोलिया आ गए। उस वक्त ये कबीला 100 ख़ानदानों और 400 घुड़सवारों पर मुश्तमिल था। इस इलाके में तुर्की नस्ल के ही लोगों, जिन्हें सल्जूकी कहा जाता था, की बादशाहत कायम थी। सल्जूकी हुकूमत अपना उरूज गुजार चुकी थी। सल्जूकियों ने आलम इस्लाम को अलिप अरसलान जैसे बादशाह दिए थे, जिन्होंने सिर्फ 15,000 के लश्कर की मदद से रोमियों के 1 लाख जम्मे गफीर को इबरतनाक शिकस्त से दो चार किया और रोमियों को अपना बाशगुजार बना लिया था। मगर अब ये हुकूमत एक तरफ तातारी यानी मंगोलों के हमलों और दूसरी तरफ रोमियों से बरसरे पैकार होकर रोज़ बरोज़ अपने जवाल की तरफ गामजन थी। जब अर्तगरल अपने मुख्तसर से कबीले के साथ अनातोलिया पहुँचे तो यहाँ 2 ग्रोहों में खून रेज जंग जारी थी। एक तरफ रोमियों का लश्कर जर्रार था और दूसरी तरफ सल्जूकियों की छोटी सी फौज। अर्तगरल चूँकि फितरतन एक बहादुर इंसान था, उसने कमज़ोर और छोटे ग्रोह का साथ दिया। किस्मत इसके साथ थी, इसलिए फतह ने इनके कदम चूमे। सल्जूकी सुल्तान अलाउद्दीन ने अर्तगरल की बहादुरी से खुश होकर अनातोलिया की मगरबी सरहदों पर इसे और इसके कबीले को जागीर अता की। इस तरह सुल्तान अलाउद्दीन को भी एक ताकतवर हलीफ मिल गया। सल्जूकियों की मुंतशिर होती कुव्वत के सबब इनके कई अमीर खुद मुख्तारी का ऐलान कर चुके थे, लेकिन अर्तगरल ने कभी अलाउद्दीन से बगावत का नहीं सोचा। वफादारी इसके खून में थी, इसलिए अर्तगरल ने हर मौके में अलाउद्दीन का साथ दिया। 1258 ईस्वी, इस साल को मुसलमानों के बदतरीन जवाल के तौर पर याद किया जाता है, क्योंकि इस साल उरूसुल बिलाद बगदाद पर हलाकू खान ने हमला किया और इसे सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया। मुसलमान औरतों और बच्चों को गुलाम बना लिया गया, जबकि मर्दों को कत्ल करके इनकी खोपड़ियों के मीनार बना दिए गए। उलूम व फ़नून के मराकिज़ तबाह कर दिए गए, उलमा को तहत कर दिया गया। ऐसी कत्लो गारतगरी और तबाही के बाद लोग सोचते थे कि मुसलमान अब पहले जैसा मकाम हासिल ना कर पाएंगे, लेकिन तकदीर इन पर हंस रही होती थी, क्योंकि इसी साल यानी 1258 में अर्तगरल के यहाँ एक लड़का पैदा हुआ जिसका नाम उस्मान रखा गया। मुस्तकबिल में इस लड़के की नस्ल से एक ऐसी कुव्वत तश्कील पानी थी कि जिसका मुकाबला करने की सबकत एशिया, यूरोप या दुनिया की किसी फौज में न थी। उस्मान आदाब व इखलाक और जहानत में अपने बाप से किसी सूरत कम न था। ये भी अपने बाप की तरह हमेशा सल्जूकियों का वफादार रहा। नौजवानी के दिनों में उस्मान एक बुजुर्ग के पास इल्म हासिल करने जाया करता था। इन बुजुर्ग की एक निहायत ही हसीनो जमील साहबजादी थी, जिनका नाम माल खातून था। जब उस्मान ने माल खातून को देखा तो वो इस पर फिदा हो गया। उस्मान ने इन बुजुर्ग के सामने माल खातून से शादी की पेशकश जाहिर की। उस्मान चूँकि एक अमीर घर का चश्मो चराग था, जबकि ये बुजुर्ग एक गरीब दरवेश, इसलिए उन्होंने उस्मान को इनकार कर दिया। इसके बाद माल खातून की खूबसूरती और इल्मी सिफात को देखते हुए कई सरदारों ने इसे शादी की पेशकश की, जो कि उस्मान से रुतबे और जाहो जलाल में बहुत आगे थे, लेकिन उन बुजुर्ग ने इन सब को मना कर दिया। एक रात उस्मान ने एक ख्वाब देखा कि एक चांद हिलाल की सूरत में इसके बुजुर्ग उस्ताद के सीने से निकला और उस्मान के सीने में दाखिल हो गया। फिर इसके पहलू से एक ज़बरदस्त दरख्त नमूदार हुआ जो बढ़ता ही चला गया, यहाँ तक कि इसकी शाखें बहरो बर पर छा गईं।
درخت کی جڑ سے دنیا کے 4 بڑے دریا دجلہ، فرات، نیل اور ڈینیو بہہ رہے تھے، اور 4 بڑے پہاڑ کوہ کاف، کوہ بلکان، کوہ طور اور کوہ اطلس اس کی شاخوں کو سنبھالے ہوئے تھے۔ یکدم ایک ہوا چلی اور اس کی پتیاں اڑتی ہوئی ایک عظیم الشان شہر کی جانب چلی، جو کہ 2 براعظموں اور سمندروں پر واقع تھا اور ایک انگوٹھی کی طرح دکھائی دیتا تھا۔ عثمان اس انگوٹھی کو پہننے ہی والا تھا کہ اس کی آنکھ کھل گئی۔ اس نے یہ خواب اپنے بزرگ استاد کو سنایا تو اس جہاندیدہ شخص نے عثمان کے عظیم الشان مستقبل کو دیکھتے ہوئے اس سے اپنی بیٹی کی شادی کرنے کی درخواست قبول کر لی۔ ابھی تک عثمان سلجوقیوں کے صرف ایک جاگیردار کی حیثیت رکھتا تھا، لیکن سن 1300 میں تاتاریوں نے ایک زبردست حملے کے ذریعے سلجوقی سلطنت کا مکمل خاتمہ کر دیا اور سلطان علاء الدین مارا گیا۔ اب عثمان مکمل طور پر خود مختار تھا۔ شروعاتی دور میں جنگ و جدل کے بجائے عثمان اپنی سلطنت کے انتظام و انصرام میں مصروف رہا، جہاں وہ اپنی انصاف پسندی اور رحم دلانہ صفات کی بنا پر بہت مشہور ہوا۔ اسے مسلم اور غیر مسلم دونوں میں نہایت احترام کی نظر سے دیکھا جاتا۔ البتہ دوسرے ترک سرداروں نے اس کی خاموشی کو اس کی کمزوری سے تعبیر کیا اور رومی قلعے داروں سے اتحاد کر کے اس کی حکومت پر حملہ آور ہوئے، لیکن یہ ان کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوئی۔ عثمان نے یکے بعد دیگرے ان تمام سرداروں کو شکست دی اور وہ قلعے پر قلعے فتح کرتا چلا گیا، یہاں تک کہ قیون حصار کے مقام پر شہنشاہ قسطنطنیہ کی فوجوں سے اس کا سامنا ہوا۔ یہاں بھی اسے شاندار کامیابی حاصل ہوئی۔ اس کے بعد رومیوں نے تاتاریوں کو عثمان کے خلاف حملے پر آمادہ کیا۔ عثمان نے اس جنگ میں اپنے بیٹے اور خان، جسے مستقبل کا سلطان بننا تھا، اس کو مقابلے کے لیے بھیجا۔ اس نے اپنے باپ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے تاتاریوں کو ایسی عبرتناک شکست سے دوچار کیا کہ وہ دوبارہ ادھر نہ بھٹکے۔ رومی حکومت کے کئی علاقوں کو فتح کرنے کے بعد عثمان نے بروسا شہر کا محاصرہ بھی کر لیا۔ یہ محاصرہ 10 سال تک جاری رہا، یہاں تک کہ عثمان کی موت کا وقت قریب آ گیا۔ عثمان نے اپنے بیٹے اور خان کو بلا کر اپنی آخری خواہش ظاہر کی کہ وہ بروسا شہر میں دفن ہونا چاہتا ہے۔ اب یہ ایک بیٹے کا امتحان تھا۔ عثمان کے بیٹے اور خان نے بروسا پر نہایت ہی کامیاب حکمت عملی کے ساتھ حملہ کیا، اور جو کام اس کا باپ 10 سال میں نہ کر پایا تھا چند ہی دنوں میں کر دکھایا۔ بروسا فتح ہوا اور امیر عثمان کو یہاں دفن کیا گیا۔ عثمان نے اس سلطنت کی بنیاد نہایت نیک نیتی سے رکھی تھی، جس کا مقصد ترویج اسلام تھا، اس لیے اس کی سلطنت تاریخ کا ایک سنہرا باب بن گئی۔ اس کی تلوار ہر نئے بادشاہ کی کمر سے باندھی جاتی اور دعا کی جاتی کہ اللہ تعالیٰ اس میں بھی عثمان جیسی خوبیاں پیدا کرے۔ اس کی قائم کردہ سلطنت کے اثرات آج تک دنیا میں موجود ہیں۔ دوستو، ہم جلد ہی اس سلسلے کی اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، جس میں ہم سلطان اور خان کی زندگی اور اس کی کامیابیوں پر روشنی ڈالیں گے۔ خدا حافظ۔ فرینڈز، 1 منٹ، آپ ایسے ہی جا رہے ہیں؟ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا؟ اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ ارے ڈریے مت، یہ بالکل فری ہے۔